2 नवंबर 1917 को बरतानवी वजीर खारजा आर्थर बैल्फोर ने लॉर्ड रोथशाइल्ड को एक खत लिखा जिसमें कहा गया बरतानवी हुकूमत यहूदी कौम के लिए फ़लस्तीन में एक कौमी वतन के क़याम की हिमायत करती है। सहूनियत दरअसल एक सियासी तहरीक है जिसका मकसद दुनिया भर में फैले यहूदियों के लिए एक अलहदा रियासत कायम करना था। बैल्फोर एलामिया वो पहला पत्थर था जिसके तहत फ़लस्तीन को यहूदी रियासत में बदलने का अमल शुरू हुआ। ये एलामिया आज भी फ़लस्तीनियों के लिए एक यादगार जुल्म की अलामत है। बरतानिया ने अपनी पॉलिसियों के ज़रिए वाज़े तौर पर यहूदियों की हिमायत की। 1939 में जब जंग अजीम दोम का आगाज़ हुआ तो बरतानिया ने अरबों को खुश करने के लिए वाइट पेपर जारी किया। 1947 का साल फ़लस्तीन की तारीख में एक फैसला कुन मोड़ था। ये वो वक्त था जब न सिर्फ फ़लस्तीनी अवाम को उनकी सरजमीन से महरूम कर दिया गया बल्कि उन्हें तारीख के सबसे बड़े इंसानी बहरान का सामना भी करना पड़ा। नकबा का मतलब है तबाही या सानिया। फ़लस्तीनी अवाम के लिए ये सिर्फ एक लफ्ज़ नहीं बल्कि उनकी तारीख, उनकी शनाख्त और उनके ज़ख्मों का हवाला है। वंडर्स नेवर सीन के मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम। फ़लस्तीन का खित्ता अपनी जोग्राफियाई, मजहबी और तारीखी अहमियत के बायस हमेशा से आलमी ताकतों की तवज्जो का मरकज़ रहा है। मुसलमानों ने तकरीबन 1300 साल तक इस खित्ते पर हुकूमत की, लेकिन खिलाफत उस्मानिया के आखिरी दौर में आलमी सियासत के बदलते मंजरनामे ने फ़लस्तीन की तकदीर को एक नए दौर में दाखिल कर दिया जो बदकिस्मती से आज तक खूनरेज़ी, कब्ज़े और जुल्म की अलामत बन चुका है। सल्तनत उस्मानिया एक अजीम मुस्लिम खिलाफत थी जो 1299 में उस्मान अव्वल के हाथों कायम हुई। ये खिलाफत जल्द ही दुनिया की सबसे ताकतवर मुस्लिम सल्तनत बन गई जो मशरकी यूरोप, मगरबी एशिया और शुमाली अफ्रीका तक फैल गई। 1517 में उस्मानी सुल्तान सलीम अव्वल ने मिस्र और शाम पर कब्जा किया और इसके साथ ही फ़लस्तीन भी खिलाफत उस्मानिया के ज़ेर इंतज़ाम आ गया। सल्तनत उस्मानिया के तहत फ़लस्तीन को शाम के विलायती इंतज़ाम में रखा गया और बाद में उसे मुख्तलिफ ज़िली यूनिटों में तकसीम किया गया। यरूशलेम को ख़ास मजहबी अहमियत की बिना पर अलग हैसियत दी गई। खिलाफत उस्मानिया के दौर में फ़लस्तीन एक पुरअमन, कसीरुल मजहबी मुआशरा था जहाँ मुसलमान, ईसाई और यहूदी सदियों से इकट्ठे रहते चले आ रहे थे। उस्मानी खिलाफत के तहत फ़लस्तीनी अवाम को शरई कानून के मुताबिक मजहबी आज़ादी हासिल थी। मुसलमानों को इस्लामी कवानीन के मुताबिक, ईसाइयों और यहूदियों को उनके मज़ाहिब के मुताबिक फ़ैसला साजी की इजाज़त थी। यरूशलेम में मुसलमानों की बड़ी तादाद थी मगर ईसाई और यहूदी भी मौजूद थे जिन्हें अहले किताब की हैसियत से तहफ़्फ़ुज़ हासिल था। मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, 19वीं सदी के वस्त में सल्तनत उस्मानिया ज़वाल की तरफ बढ़ने लगी। यूरोप में सनती इनकलाब और नौआबादियाती दौर का आगाज़ हो चुका था जिसकी वजह से बरतानिया, फ्रांस और दीगर यूरोपीय कुव्वतें उस्मानी इलाकों पर कब्ज़े के लिए सरगर्म हो गईं। इसी दौरान यूरोप में सहूनियत की तहरीक ज़ोर पकड़ने लगी जिसका बानी थियोडोर हर्ज़ल था। इस तहरीक का मकसद यहूदियों के लिए एक अलग रियासत का क़याम था और फ़लस्तीन को इस मकसद के लिए मुंतखब किया गया क्योंकि यहूदी इसे अर्ज़ मऊद समझते थे। 1882 से 1903 तक पहली यहूदी हिजरत अलिया हुई जिसमें हज़ारों यहूदी फ़लस्तीन आए और ज़मीनें खरीद कर कॉलोनियाँ कायम की। दूसरी हिजरत 1904 से 1914 तक हुई जिसमें मज़ीद लाखों अफराद फ़लस्तीन पहुँचे। इन ज़मीनों की फ़रोख्त में अक्सर बेज़मीनी किसानों को उनकी ज़मीनों से बेदखल किया गया जिस पर अरबों ने शदीद गुस्से का इजहार किया। 1914 में पहली जंग अजीम शुरू हुई जिसमें सल्तनत उस्मानिया ने जर्मनी का साथ दिया जबकि बरतानिया, फ्रांस और रूस इत्तेहादी कुव्वतों में शामिल थे। अरबों में खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ बगावत को उभारने के लिए बरतानिया ने एक साजिश तैयार की। 1915 में बरतानवी हाई कमिश्नर हेनरी मकमोन ने शरीफ मक्का हुसैन बिन अली के साथ खुफिया खत किताबत की जिसमें वादा किया गया कि अगर अरब खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ बगावत करें तो बरतानिया जंग के बाद उन्हें आज़ाद अरब रियासत देगा। मुअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, ये एक बड़ा धोखा था क्योंकि इस वादे के बरखिलाफ 1916 में बरतानिया और फ्रांस ने आपस में साइक्स पी को मुआहदा किया जिसके तहत मशरकी वस्ता के इलाकों को आपस में बांटने की खुफिया साजिश तैयार हुई। फ़लस्तीन बरतानिया के हिस्से में आया।
2 नवंबर 1917 को बरतानवी वजीर खारजा आर्थर बेल्फोर ने लॉर्ड रोथशाइल्ड को एक खत लिखा जिसमें कहा गया बरतानिया हुकूमत यहूदी कौम के लिए फ़लस्तीन में एक कौमी वतन के क़याम की हिमायत करती है। यह ऐलान अरबों के साथ किए गए वादों की खुली खिलाफ वर्जी थी और सहूनी तहरीक के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। बरतानिया ने बेल्फोर एलामिया के तहत सहूनियों को फ़लस्तीन में आबाद होने की पूरी इजाज़त दी और उनकी माली और अस्करी मदद भी शुरू कर दी। यूँ एक मनसूबाबंद साजिश के तहत फ़लस्तीनियों की ज़मीन पर एक नई रियासत की बुनियाद रखी जाने लगी। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, पहली जंग अज़ीम के बाद 1920 में बरतानिया ने फ़लस्तीन पर बाकायदा कब्ज़ा कर लिया और लीग ऑफ नेशंस ने 1922 में फ़लस्तीन को बरतानवी मैंडेट में दे दिया। इस मैंडेट में बज़ाहिर फ़लस्तीनियों के हकूक़ का जिक्र था, लेकिन अमली तौर पर बरतानिया ने तमाम तर इख्तियारात सहूनी तहरीक के हवाले कर दिए। यहूदी एजेंसियों को ज़मीनें खरीदने, अस्करी तरबियत हासिल करने और सियासी इदारे कायम करने की मुकम्मल इजाज़त मिल गई, जबकि फ़लस्तीनियों की आवाज़ दबाने के लिए सख्त कवानीन नाफिज किए गए। सहूनी तहरीक, बरतानवी इस्तेमार और अरब क़यादत की सादगी ने मिलकर वो रास्ता हमवार किया जिस पर आज तक फ़लस्तीनी अवाम कुर्बानियाँ देते आ रहे हैं। वंडर्स नेवर सीन के मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, सहूनियत एक सियासी तहरीक है जिसका मकसद दुनिया भर में फैले यहूदियों के लिए एक अलहदा रियासत कायम करना था। यह तहरीक 19वीं सदी के अख्ताम पर यूरोप में उस वक्त ज़ोर पकड़ने लगी जब यूरोपी माशरों में यहूदी मुखालिफ जज्बात बढ़ने लगे। रूस, पोलैंड, जर्मनी और फ्रांस में यहूदियों को मुजालिम का सामना करना पड़ा। ख़ास तौर पर रूस में बड़े पैमाने पर फसादात हुए। इन मुजालिम ने यहूदी दानिशवरों और सियासतदानों को मजबूर किया कि वो एक ऐसा मकाम तलाश करें जहां यहूदी आज़ादाना तौर पर अपनी ज़िंदगी गुजार सकें। सहूनियत के बानी थियोडोर हर्ज़ल ने 1896 में अपनी मशहूर किताब यहूदी रियासत में एक अलहदा रियासत के क़याम का खाका पेश किया। अगले ही साल 1897 में स्विट्ज़रलैंड के शहर बासल में पहली सहूनी कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई जिसमें फ़लस्तीन को यहूदी कौमी वतन के तौर पर मुंतखब किया गया। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, यहूदियों के लिए कई मुमकिना मकामात पर गौर किया गया जिनमें अर्जेंटीना, युगांडा और यहाँ तक कि साइबेरिया तक शामिल थे, लेकिन बिलाखिर फ़लस्तीन को मुंतखब किया गया क्योंकि ये इलाका उनकी मजहबी तारीख से जुड़ा हुआ था। सहूनी इसे अर्ज़ मऊद कहते हैं, वो ज़मीन जो बाइबल के मुताबिक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनकी नस्ल को दी गई थी। ताहम इस इंतखाब में एक अलमिया पोशीदा था। फ़लस्तीन पहले से ही एक ज़िंदा, मुतहरिक और अक्सरियती तौर पर अरब मुस्लिम आबादी का इलाका था। ये वो नुक्ता था जहाँ से एक तवील और खूनरेज़ तनाज़े का आगाज़ हुआ। जब पहली जंग अज़ीम शुरू हुई, बरतानिया को उस्मानी सल्तनत से सख्त मुकाबला था। चूँकि फ़लस्तीन खिलाफत उस्मानिया के तहत था, इसलिए बरतानिया ने इस खित्ते को भी अपनी सल्तनत का हिस्सा बनाने का मंसूबा बनाया। एक तरफ बरतानिया ने अरबों से वादा किया कि अगर वो खिलाफत के खिलाफ बगावत करें तो उन्हें आज़ाद रियासतें दी जाएंगी, मुकमहन हुसैन मरासलत, जबकि दूसरी तरफ फ्रांस के साथ साइक्स पीको मुआहिदा किया जिसके तहत मशरक़ वस्ता को तकसीम करना तय पाया। इन सब के साथ साथ बरतानिया ने सहूनी तहरीक के रहनुमाओं से भी खुफिया मुज़ाकरात किए। 2 नवंबर 1917 को बरतानवी वज़ीर ख़ारजा आर्थर जेम्स बाल्फोर ने एक यहूदी बैंकर लॉर्ड रोथशाइल्ड को ख़त लिखा जो तारीख़ में बेल्फोर एलामिया के नाम से जाना जाता है। इस ख़त में कहा गया बरतानिया हुकूमत फ़लस्तीन में यहूदी अवाम के लिए एक कौमी वतन के क़याम के हक़ में है और वो इस मकसद के हसूल में अपनी पूरी कोशिश करेगी। ये एलामिया एक तारीख़ी मोड़ था क्योंकि ये एक ऐसी ज़मीन के बारे में फ़ैसला था जो बरतानिया की मलकियत में थी ही नहीं, वहाँ के असल बाशिंदों यानी अरबों से मशवरा तक नहीं किया गया। यह ऐलान एक अक़लियत के लिए अक्सरियत के हकूक़ को नज़रअंदाज करके किया गया। ये गोया फ़लस्तीनियों के लिए सियासी और अखलाकी धोखे का आगाज़ था। सहूनी तहरीक ने बरतानिया में अपने सियासी रवाबित मजबूत किए और अपने आप को एक बासर बैनुल-अक़वामी ताकत के तौर पर मनवाया। उन्हें बरतानिया से वादे, सरमायाकारी और सबसे बढ़कर फ़ौजी तहफ़्फ़ुज़ मिला। बरतानवी हुकूमत ने उन्हें फ़लस्तीन में ज़मीनें खरीदने, हिजरत करने और अपना इंतज़ामी ढांचा कायम करने की इजाज़त दे दी। यहूदी एजेंसी ने एक रियासत के खदोखाल बनाना शुरू किए। तालीमी इदारे, दिफाई तंजीमें, ज़राती मंसूबे और बैंक कायम किए गए। दूसरी जानिब फ़लस्तीनी अवाम की तहरीकों को कुचलने के लिए बरतानवी फ़ौज इस्तेमाल की गई।
1920 اور 1929 اور سب سے نمایاں طور پر 1936 سے 1939 تک فلسطینی عوام نے برطانوی قبضے اور یہودی مہاجرت کے خلاف بغاوت کی۔ ان بغاوتوں کو عظیم عرب بغاوت کہا جاتا ہے۔ برطانیہ نے ان بغاوتوں کو سختی سے کچلا، ہزاروں فلسطینیوں کو شہید، گرفتار یا پھر جلا وطن کرنے پر مجبور کر دیا گیا۔ یہ تمام تحریکیں اس بنیاد پر تھیں کہ فلسطین عربوں کی سرزمین ہے اور وہاں ایک نئی ریاست مسلط کی جا رہی ہے۔ معزز سامعین کرام، جب پہلی جنگ عظیم کے بعد خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہوا تو فلسطین پر برطانیہ نے 1920 میں قبضہ جما لیا۔ 1922 میں لیگ آف نیشنز نے فلسطین کو برطانوی مینڈیٹ کے تحت دے دیا، یعنی قانونی طور پر اسے برطانیہ کے زیر انتظام کر دیا گیا۔ بظاہر یہ مینڈیٹ ایک عارضی انتظام تھا تاکہ فلسطینی عوام کو آزادی کے لیے تیار کیا جائے، لیکن اصل میں یہ ایک بین الاقوامی اجازت نامہ تھا جس کے تحت فلسطینیوں کی زمین پر ایک یہودی ریاست کے قیام کا راستہ ہموار کیا گیا۔ مینڈیٹ سسٹم دراصل وہ نظام تھا جو پہلی جنگ عظیم کے بعد مفتوحہ علاقوں میں نافذ کیا گیا۔ اس کے تحت طاقتور اتحادی ممالک کو یہ اجازت دی گئی کہ وہ کمزور ممالک کو اس وقت تک اپنے زیر انتظام رکھیں جب تک وہ خود مختار نہ ہو جائیں۔ فلسطین کے مینڈیٹ میں واضح طور پر لکھا گیا کہ برطانیہ فلسطین میں ایک یہودی قومی وطن کے قیام کے لیے سہولت فراہم کرے گا۔ برطانیہ فلسطینی عوام کے شہری اور مذہبی حقوق کا تحفظ کرے گا، لیکن اس کے سیاسی حقوق کا کوئی ذکر نہیں تھا۔ یہی وہ فریب تھا جس کے تحت ایک پوری قوم کو اس کے وطن سے بے دخل کرنے کی قانونی اور عالمی بنیاد رکھی گئی۔ برطانوی قبضے کے بعد شیہونی تنظیموں نے فلسطین میں یہودیوں کی منظم ہجرت شروع کر دی۔ اس کا مقصد تھا کہ زمین خرید کر وہاں یہودی آبادیاں بسائی جائیں اور وقت کے ساتھ ساتھ وہاں کی اکثریت کا تناسب تبدیل کر دیا جائے۔ 1920 کی دہائی میں ہزاروں کی تعداد میں یورپی یہودی فلسطین آئے۔ ان میں سے اکثر روس، پولینڈ، جرمنی اور مشرقی یورپ سے تعلق رکھتے تھے۔ صہیونی ایجنسی نے زمینیں خریدنے کے لیے بڑے پیمانے پر فنڈنگ فراہم کی، جو زیادہ تر یورپی بینکوں اور یہودی کاروباری اداروں سے حاصل کی گئی۔ یہودی آباد کر زیادہ تر جدید زرعی نظام سے واقف تھے۔ انہوں نے کمیوٹرز کہلانے والے اجتماعی فارم قائم کیے جہاں صرف یہودیوں کو کام کرنے کی اجازت تھی۔ عرب کسانوں کو زمینوں سے بے دخل کیا گیا، جس سے غربت، بے روزگاری اور بے دخلی کا ایک طوفان برپا ہوا۔ برطانیہ نے اپنی پالیسیوں کے ذریعے واضح طور پر یہودیوں کی حمایت کی۔ عربوں کی مخالفت کے باوجود یہودیوں کی ہجرت کو روکنے کی بجائے سہولت فراہم کی۔ صہیونی تنظیموں کو زمین خریدنے کے لیے اجازت دی گئی، جبکہ عرب کسانوں کو تحفظ فراہم نہیں کیا گیا۔ یہودی ایجنسی کو قومی ادارے قائم کرنے کی اجازت دی گئی، جبکہ فلسطینیوں کو سیاسی جماعتیں بنانے سے روک دیا گیا۔ یہودیوں کو عسکری تربیت کے لیے ہگانا جیسی تنظیمیں قائم کرنے کی اجازت ملی، جو بعد میں اسرائیلی فوج کی بنیاد بنی۔ فلسطینی عوام نے برطانوی پالیسیوں اور یہودی ہجرت کے خلاف کئی بار مظاہرے، ہڑتالیں اور بغاوتیں کی۔ خاص طور پر 1920، 1921 اور 1929 میں شدید جھڑپیں ہوئیں۔ 1929 میں یروشلم میں مسجد اقصی کے حوالے سے ایک واقعہ پیش آیا جس پر بڑے پیمانے پر فسادات پھوٹ پڑے۔ تقریباً 133 یہودی جہنم واصل ہوئے اور 116 عرب شہید ہو گئے اور ہزاروں زخمی ہوئے۔ 1936 میں فلسطینی عوام نے برطانوی قبضے اور یہودیوں کی ہجرت کے خلاف مکمل ہڑتال اور مسلح بغاوت کا آغاز کیا، جو 1939 تک جاری رہی۔ اسے عظیم عرب بغاوت کہا جاتا ہے۔ برطانوی حکومت نے بغاوت کو کچلنے کے لیے اپنی پوری فوجی طاقت استعمال کی۔ ہزاروں فلسطینی شہید، زخمی یا گرفتار ہوئے، درجنوں دیہات تباہ کر دیے گئے اور قیادت کا بڑا حصہ جلا وطن کر دیا گیا۔ 1939 میں جب جنگ عظیم دوم کا آغاز ہوا تو برطانیہ نے عربوں کو خوش کرنے کے لیے وائٹ پیپر جاری کیا۔ اس میں کہا گیا کہ اگلے 5 سال میں صرف 75,000 یہودیوں کو ہجرت کی اجازت دی جائے گی اور اس کے بعد عربوں کی اجازت سے مزید ہجرت ہوگی۔ لیکن یہ اعلان محض ایک وقتی حربہ تھا۔ جنگ کے دوران بھی لاکھوں یہودی فلسطین میں داخل ہوتے رہے۔ صہیونی عسکریت پسند تنظیموں جیسے ایرگون، لیہی یا سٹرن گینگ نے دہشت گردی کو بطور حکمت عملی استعمال کیا۔ 1947 تک فلسطین کی صورتحال یہ ہو چکی تھی کہ فلسطینی قیادت کا بڑا حصہ جلا وطن یا شہید ہو چکا تھا۔ لاکھوں یہودی فلسطین میں آباد ہو چکے تھے۔ صہیونی عسکری گروہ منظم اور مسلح تھے۔ عالمی سطح پر صہیونی تحریک کو ہمدردی اور حمایت حاصل ہو چکی تھی۔
بالآخر 1947 کا سال فلسطین کی تاریخ میں ایک فیصلہ کن موڑ تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب اقوام متحدہ نے فلسطین کی سرزمین کو 2 ریاستوں میں تقسیم کرنے کی تجویز دی، ایک یہودی ریاست اور ایک عرب ریاست۔ یہ منصوبہ بظاہر امن کے قیام کے لیے پیش کیا گیا، لیکن حقیقت میں یہ ایک ایسے منصوبے کی تکمیل تھی جس کی ابتدا 1917 کے بیلفور اعلامیوں سے ہو چکی تھی۔ اس تقسیم نے نہ صرف فلسطینی عوام کو ان کی سرزمین سے محروم کر دیا، بلکہ انہیں تاریخ کے سب سے بڑے انسانی بحران کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ یہ منصوبہ صہیونی تحریک کے لیے ایک عظیم کامیابی تھی، جبکہ فلسطینیوں اور عرب دنیا کے لیے ایک کھلی سازش تھی، کیونکہ فلسطین میں صرف 33% یہودی آباد تھے، مگر انہیں 56.5% زمین دی جا رہی تھی۔ عربوں کو ان کی اپنی سرزمین میں اقلیت بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ تقسیم منصوبے کے دوران فلسطینی عوام سے نہ کوئی مشورہ لیا گیا اور نہ ان کی رائے لی گئی۔ یہودی رہنماؤں نے اس تقسیم کے منصوبے کو خوشی سے قبول کیا، کیونکہ یہ ان کے خواب کی تکمیل کی جانب پہلا قدم تھا۔ انہیں قانونی بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ ریاست کا موقع مل رہا تھا۔ فلسطینیوں اور عرب ممالک نے اس منصوبے کو یکسر مسترد کر دیا۔ ان کا موقف تھا کہ یہ ان کے حقوق اور زمین پر قبضہ ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ وہ کسی ایسی ریاست کو تسلیم نہیں کریں گے جو ان کی سرزمین پر مسلط کی جائے۔ منصوبے کے تقسیم کے اعلان کے بعد فلسطین میں فوری طور پر کشیدگی بڑھ گئی۔ یہودی اور عرب گروہوں کے درمیان جھڑپیں شروع ہو گئیں۔ صہیونی گروہوں نے منظم منصوبہ بندی سے فلسطینی دیہات اور شہریوں پر حملے شروع کر دیے۔ ان کا مقصد تھا کہ جس زمین پر انہیں حق دیا گیا ہے وہاں کے فلسطینی باشندوں کو یا تو شہید کر دیا جائے یا ہجرت پر مجبور کیا جائے۔ 9 اپریل 1948 کو یہودی مسلح تنظیموں نے دیر یاسین نامی گاؤں پر حملہ کیا۔ اس گاؤں میں کوئی مسلح مزاحمت نہیں تھی، مگر اس کے باوجود 250 سے زائد مرد، خواتین اور بچوں کو شہید کر دیا گیا۔ خواتین کے ساتھ زیادتی کی گئی، لاشوں کو سڑکوں پر پھینکا گیا۔ اس واقعے نے فلسطینیوں میں شدید خوف پیدا کر دیا، جس کی وجہ سے ہزاروں افراد نے اپنے دیہات اور شہر چھوڑ دیے۔ معزز سامعین اکرام، 14 مئی 1948 کو یہودی رہنما ڈیوڈ بن گوریان نے اسرائیل کے قیام کا اعلان کر دیا۔ اعلان کے فوراً بعد امریکہ، سوویت یونین اور دیگر مغربی ممالک نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا۔ اسرائیل نے اقوام متحدہ کے منصوبے سے زیادہ زمین پر قبضہ کیا۔ فلسطینیوں کو ریاست دینے کا وعدہ عملی طور پر ختم کر دیا گیا۔ عرب ممالک نے فوجی مداخلت کی کوشش کی، لیکن تیاری نہ ہونے کے سبب ناکام رہے۔ اس قیام کے نتیجے میں جو ثانیہ رونما ہوا اسے فلسطینی نکبہ یعنی تباہی کہتے ہیں۔ 7,50,000 سے زائد فلسطینی مہاجر بنا دیے گئے، 500 سے زائد دیہات مکمل طور پر تباہ کر دیے گئے۔ لاکھوں فلسطینی آج بھی اردن، شام، لبنان اور دیگر ممالک میں پناہ گزین کی حیثیت سے زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ ایک منظم نسل کشی تھی جس کا مقصد فلسطینیوں کو ان کی سرزمین سے ختم کرنا تھا۔ اقوام متحدہ کے منصوبے کے بعد جب فلسطینیوں کو ان کی زمینوں سے نکالا گیا تو عالمی طاقتیں خاموش تماشائی بن گئیں۔ مسلم دنیا بھی اختلافات، کمزوری اور سیاسی انتشار کا شکار تھی۔ معزز سامعین اکرام، عرب ممالک نے اسرائیل کے خلاف فوجی کارروائی کی، لیکن شکست کھائی کیونکہ ان میں اتحاد نہیں تھا، فوجی تیاری مکمل نہیں تھی۔ اسرائیل کو امریکہ اور مغرب کی مکمل حمایت حاصل تھی۔ آج فلسطینی مہاجرین کی نسل کیمپوں میں پیدا ہو رہی ہے۔ وہ کبھی حیفا، یافا یا آقا نہیں گئی، مگر وہ اپنے دادا دادی سے سنتے ہیں کہ یہ درخت میرے بابا نے لگایا تھا، اس کنویں سے ہم پانی نکالا کرتے تھے، اس مسجد میں ہم نماز پڑھتے تھے۔ ان کی آنکھوں میں اپنے وطن کی چمک اب بھی زندہ ہے۔ ان کے اسکولوں میں بچوں کی کاپیاں اب بھی میرا وطن فلسطین ہے سے شروع ہوتی ہیں۔ فلسطینیوں کا مسئلہ صرف سرزمین کا نہیں بلکہ انصاف کا مسئلہ ہے۔ فلسطین کے لوگ دنیا کے ہر کونے میں ظلم کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں اور ان کی جدوجہد اب بھی جاری ہے۔ عالمی سیاست اور طاقتور ملکوں کے مفادات اس مسئلے کے حل میں رکاوٹ ہے، مگر فلسطینیوں کا عزم اور جذبہ کم نہیں ہوا۔ وہ آزادی، انصاف اور اپنے وطن کی آزادی کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں اور ان کی جدوجہد کبھی بھی ختم نہیں ہوگی۔